अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लकमान है और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मेरे पास सारी तफसील ये लिखी हुई है, मैं लैपटॉप पे अपने देख रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ साथ साथ, क्योंकि इतनी अहम बातें हैं कि मैं आपको अंदाजों में नहीं बताना चाहता। आई वॉन्ट टू बी एग्जैक्ट व्हेन आई टेल यू। और ये तीसरी आलमी जंग के मुतालिक एक खतरा जो बढ़ रहा है, जो फॉलो कर रहे होंगे आप में से यूक्रेन और रशिया को, वो उनको पता है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। बट मोर इम्पोर्टेंटली, आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मजीद अपडेट्स जो होंगी वो आपको रेगुलरली मिलती रहें उसमें। अगर मैं बताऊं कि दुनिया कैसे तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, उसकी वजह यह है कि अमेरिका जो बगैर किसी बड़ी कामयाबी के अब तक कितनी जंगें लड़ चुका है, इसका जंगी जुनून अभी तक ठंडा नहीं हुआ और इस वक्त तो एक बड़ी जंग की तैयारी कर रहा है, क्योंकि मुख्तलिफ ममालिक ने यूक्रेन से अपने शहरियों को निकलने पे कह दिया। खुद अमेरिका ने उनको कह दिया कि इन्होंने टाइमलाइन दे दिया कि यूक्रेन में जितने भी लोग हैं वो निकल जाएं, बाद में कोई इवैक्यूएशन प्लान उनके लिए नहीं होगा। इसका मतलब है कि अब उन्होंने एक किस्म की टैसिट वार्निंग दे दी है कि कुछ भी हो सकता है वहां पे। और अगर तो सिर्फ हालात खराब होते तो ट्रैवल एडवाइजरी होती, कुछ होता, लेकिन जब ये कहना कि निकल जाओ, हम तुम्हें इवैक्यूएट नहीं करेंगे, तो ये एक बड़ी सीरियस एक इंडिकेशन है उस एरिया के लिए। अगर कुछ अरसे में जंग शुरू होती है वहां पे, तो वो कौन कौन से ममालिक है जो अमेरिका के साथ मिलकर रूस के ऊपर पाबंदियां लगा सकते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन रशिया और यूक्रेन का तनाज़ा इस हद तक बढ़ चुका है और अमेरिका की बढ़ती हुई जो दखल अंदाजी है, उसके बाद अब इसमें कोई शक नहीं रह गया कि ये तनाज़ा किसी वक्त भी एक बड़ी जंग की सूरत में भड़क उठ सकता है। और ऐसे में जब एक तरफ एक सुपर पावर है अमेरिका जैसी और दूसरी तरफ रशिया जैसा मुल्क है जो पिछली कई दहाइयों से अपनी जंगी सलाहियतें जो हैं उनको मुनज़्ज़म कर रहा है, उनको असर नौ उनकी तरतीब दे रहा है उनको, तो ये कोई आम जंग नहीं हो सकती। और दोनों के साथी ममालिक हैं जो उनकी किसी ना किसी अंदाज में मदद जरूर करेंगे, एक दूसरे की सपोर्ट करेंगे, कुछ करेंगे। कोई अगर सैंक्शन में सपोर्ट करता है, कोई रिटेलिएशन में सपोर्ट करेगा, तो ये उसको आप कह सकते हैं कि ये जब बहुत सारे ममालिक उस जंग में शामिल हो जाएं तो वो एक आलमी जंग का पस मंजर है वहां पे। अब अगर हम अमेरिका की बात करें तो कोल्ड वॉर के दौर में अमेरिका ने साउथ कोरिया की आज़ादी को बरकरार रखने के लिए एक भारी कीमत पे 2 जंगें लड़ी, वियतनाम के अंदर, साउथ कोरिया के अंदर, यानी साउथ कोरिया को सपोर्ट करने के लिए। तो उसमें उसका $1.2 ट्रिलियन जो है नुकसान हुआ, जबकि 90,000 से ज्यादा कहा जाता है कि अमेरिकन फौजी जो है वो हलाक भी हुए। अब गुज़िश्ता साल 20 बरस के बाद अफगानिस्तान में सियासी और माशरती और मिलिट्री नाकामी के बाद उसने अपनी तमाम तर फौजें वहां से निकाली, लेकिन उसके बावजूद अगर यूक्रेन और रशिया का एक न्यूट्रल एनालिसिस किया जाए तो अभी भी रशिया का इस मामले पे यही मौकफ आया कि वो किसी किस्म की जंग नहीं चाहता। प्यूटन ने तो बार बार कहा हुआ है। लेकिन जब मैं प्रेसिडेंट जो बाइडन के बयान देखता हूँ तो वो कहते हैं फरवरी एंड से पहले कुछ भी हो सकता है और जंग शुरू हो सकती है। ब्लेम वो रशिया को कर रहे हैं, रशिया कर सकता है, लेकिन हो सकती है। अब इससे अमेरिका को जो सबसे बड़ा फायदा है कि अगर ये जंग शुरू हो जाती है तो सडनली इस पूरे खित्ते में अमेरिकन डिफेंस इंडस्ट्री जो है, जो बड़ी डिप्रेशन का शिकार है अफगानिस्तान क्राइसिस के बाद, क्योंकि उनकी सडनली सेल्स जो है वो रुक गई हैं, तो वो दोबारा से रिवाइव हो सकती है। और अमेरिकन डिफेंस इंडस्ट्री, आपको पता है कि उनकी इकोनॉमी की एक बैकबोन है और मेन स्टे है, तो सो दे आर लुकिंग एट इट विद अ लॉट ऑफ इंटरेस्ट कि किसी तरह ये हो तो उनको को फायदा हो। अब ग्राउंड रियलिटी क्या है? ग्राउंड रियलिटी का जायजा लिया जाए तो कुछ अच्छी नहीं है। एक तरफ रशिया अपनी फौजी मशकों में मसरूफ है और अपने बॉर्डर्स में अपने फौजी और जंगी तादाद जो है, आलात की तादाद उनको बढ़ाए जा रहा है। जहां उसके 40,000 फौजी होने थे वहां पे 1 लाख हैं। जहां पे उसका एक पर्टिकुलर लिमिट का सामान होना था उसको 3 गुना ज्यादा कर दिया है। जहाज उन्होंने पहुंचा दिए, हेलीकॉप्टर्स, गनशिप हेलीकॉप्टर्स वगैरह उन्होंने बॉर्डर पे पहुंचा दिए यूक्रेन के। व्हाइट हाउस का तो ये खतरा है कि रशियन अटैक जो है वो एरियल अटैक होगा, यानी पहले उनकी एयरफोर्स जो है वो इस्तेमाल होगी और वो करेगा और फिर 2-3 दिन यानी वो बॉम्बिंग करेंगे वहां पे। उसके बाद रशियन ग्राउंड फोर्सेस जो है वो यूक्रेन के अंदर दाखिल हो सकती हैं और उसकी वजह से यूक्रेन छोड़ने वाले अफराद के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। तो उन्होंने अभी से, जो मैंने आपको कहा, कि अपने तमाम नेशनल्स को कह दिया कि आप यूक्रेन छोड़ें और निकलें, क्योंकि हम आपको इवैक्यूएट नहीं कर सकते। उसके बाद प्रेसिडेंट जो बाइडन ने यह कहा है कि
اور بلکہ ان کا خدشہ ہے کہ اگر رشیا یوکرین پہ حملہ کرتا ہے تو وہ کسی بھی طرح وہاں پہ امریکنز کی ہیلپ نہیں کر سکتے. اس لیے ان کو چاہیے کہ اگلے 48 گھنٹے میں 48 آورس میں وہ یوکرین چھوڑ دیں. امریکن نیشنل جتنے بھی ہیں وہاں پہ. اب امریکن پریزیڈنٹ نے خطے میں تیزی سے ہونے والی جو ڈیولپمنٹس ہیں اس کے متعلق خبردار کرتے ہوئے جو باتیں کہی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم دنیا کی کئی بڑی افواج میں سے ایک سے نپٹ رہے ہیں اور یہ بڑی مشکل صورتحال ہے اور چیزیں بڑی تیزی سے ہو رہی ہیں، ڈیولپمنٹس بڑی فاسٹ ہیں، کوئک ہیں. اس حوالے سے برٹش پرائم منسٹر بورس جانسن وہ کیسے پیچھے رہتے ہیں، ان کی جانب سے بھی اسی طرح کا ایک بیان سامنے آیا کہ اس کشیدگی میں یورپ نے دہائی کے سب سے زیادہ سیکیورٹی بحران کا سامنا کیا، یعنی ایک ڈیکیڈ سے. اور اس طرح کے بیانات کی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ ہفتے رشیا اور یوکرین نے مشرقی یوکرین تنازع پہ فرانس اور جرمنی کے حکام کے ساتھ ہونے والی بات چیت پر یہ اعلان کر دیا کہ ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے، یعنی وہ فیل ہو گئی ٹاکس اور وہ فلاپ ہو گئی. اور یہی وجہ ہے کہ ان تمام حالات کو دیکھتے ہوئے امریکہ کی مووز کے بعد برٹن ہے، کینیڈا ہے، لیٹویا ہے، جاپان ہے، نیدرلینڈز ہے، انہوں نے بھی اپنے اپنے شہریوں کو یوکرین فوری طور پہ چھوڑنے کی ہدایت کر دی، جبکہ ساؤتھ کوریا نے اپنے شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ یوکرین کی جانب سفر ہی نہ کریں. اس کے علاوہ اسرائیل نے بھی اپنے سوارتی عملے اور ان کے اہل خانہ کو یوکرین سے نکلنے کا اعلان کر دیا اور شہریوں کو نکالنے کے ساتھ ساتھ امریکہ نے آئندہ ہفتے تک مزید 3000 فوجی پولینڈ بھیجنے کا بھی اعلان کیا. اب جرمنی نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا کہ اگر یوکرین پہ حملہ ہوا تو امریکہ، فرانس اور جرمنی روس کے خلاف سخت پابندیاں لگائیں گے. انٹرنیشنل میڈیا کا بھی بار بار یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ رشیا کی جانب سے اپنی سرحد پہ مزید 1 لاکھ زیادہ فوجی تعینات کر دیے گئے ہیں اور رشیا کو اپنے پڑوسی ملک بیلاروس کے ساتھ جاری بڑے پیمانے پہ فوجی مشقوں کی وجہ سے یوکرین نے الزام عائد کیا ہے کہ روس سمندر تک رسائی بھی بند کر رہا ہے، یعنی ایکسس جو ہے وہ واٹرز کی ان کی وہ بھی بند ہو رہی ہے. اس حوالے سے یہ بھی خدشات موجود ہے کہ اگر رشیا نے یوکرین پہ حملہ کرنے کی کوشش کی تو ان مشقوں کے ذریعے وہ یوکرین کے دارالحکومت کے مزید قریب پہنچ چکے ہیں اور اس پر حملہ کرنے میں ان کو آسانی ہوگی. اور ساتھ ہی یوکرین نے بھی اپنی 10 روزہ فوجی مشقوں کا آغاز کر دیا، لیکن حکام کی جانب سے اس حوالے سے کوئی واضح تفصیلات نہیں انہوں نے دی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے اور کس وجہ سے ہو رہا ہے. البتہ امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیون جو ہیں، ان کے اس بیان کے بعد کہ رشین افواج اب اس پوزیشن میں ہے کہ بڑا فوجی آپریشن کر سکیں، ظاہر ہے کہ ہم مستقبل کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتے اور ہمیں نہیں معلوم کہ کیا ہوگا، لیکن خطرہ بہت بڑھ گیا ہے. اس قدر ہے کہ ان کا کہنا ہے جیک سلیون کا کہ ملک چھوڑنا ہی مناسب ہے. اور اقوام متحدہ میں رشیا کے نائب سفیر ان کا بھی رد عمل آیا. انہوں نے کہا ہے کہ یہ کچھ معقول لوگ یہ امید کر رہے تھے کہ امریکہ کی جانب سے ایسا پھیلایا گیا پروپیگنڈا کچھ کم ہو جائے گا، لیکن اس کو نظر لگ گئی اور اب انہوں نے دوبارہ وہی پروپیگنڈا شروع کر دیا ہماری فوج ہماری سرزمین پر. اور میں سوچتا ہوں کہ امریکہ تو کہیں یوکرین پہ حملہ نہ کر دے، پریشانی پھیلانے کی اتنی مہم چلا دی ہے کہ اب کسی نہ کسی کو تو حملہ کرنا ہوگا. ذرا غور کریں اس بات پہ. کہتے ہیں پریشانی اتنی پھیلا دی ہے کہ اب کسی نہ کسی کو تو حملہ کرنا ہوگا. اور تمام پیش رفت میں اب اور بھی تیزی آنے والی ہے کیونکہ جلد ہی امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن رشیا کے پریزیڈنٹ پیوٹن سے ٹیلی فون پہ بات کریں گے اور اس وقت پیوٹن کی فرانس کے صدر سے بھی بات چیت ہوگی. لیکن ایک بات میں آپ سب کو بتا دوں یہاں پہ کہ جنگ ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ اس بات پہ منحصر ہے کہ یوکرین نیٹو اتحاد میں شامل ہوگا یا نہیں. کیونکہ اگر امریکہ نے یوکرین کو نیٹو اتحاد میں شامل کر لیا تو نیٹو اتحاد کا انفراسٹرکچر رشیا کے بالکل نیکسٹ ڈور نیبرہڈ میں آ جائے گا اور یہ سوویت رشیا کو کسی بھی صورت برداشت نہیں ہے. ہاں اگر ایسا نہیں ہوا تو یہ جنگ رک سکتی ہے کیونکہ ابھی تک بھی رشیا کی طرف سے جنگ کرنے کا کوئی واضح ارادہ یا انڈیکیشن سامنے نہیں آئی اور یہ وہی رائے ہے جس سے چائنا بھی رشیا سے متفق ہے. رشیا کے لیے ایک ریڈ لائن ہے جسے وہ نظر انداز نہیں کر سکتا. اس لیے اب فیصلہ امریکہ کے ہاتھ میں کہ ان حالات کو بہتر کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گا یا پھر دفاعی انڈسٹری کو مضبوط کرنے اور اپنی جنگی جنگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے دنیا کو on the brink of third world war وہاں پہ جا کے تکلیف دے گا. So all eyes on Ukraine, all eyes on Russia, or all eyes on America in Ukraine. بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو 10-15 دن اس سلسلے میں ہی ہیں. میں آپ کو مزید اپڈیٹس دوں گا لیکن وہ لینے کے لیے آپ کو یہ چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، بیل آئیکن کو پریس کرنا پڑے گا. Until next time, اللہ حافظ.